इस तरह के फतवे लगाए गए, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मरियम नवाज की किरदार कुशी की जाती है, बुशरा बीबी की किरदार कुशी की जाती है, और साथ ही साथ बेनजीर भुट्टो की किरदार कुशी और मादरे मिल्लत की फातिमा जिन्ना की किरदार कुशी की जाती थी। ये सारे मामलात आजकल के नहीं हैं। इसी वजह से मैं कहता हूं कि किसी भी सियासी वर्कर को किसी औरत के खिलाफ बोलने से पहले ये सोच लेना चाहिए। एक बार आप तारीख पढ़कर देखें, आपको ये तमाम सियासतदान गंद का जो एक ढेर है वो लगना शुरू हो जाएंगे। आपको इस बात का इल्म हो जाएगा कि दरअसल ये मुल्क के साथ कर क्या रहे हैं। मुल्क की तारीख आप एक बार उठा कर देखें, आपको सारे मामलात का समझ आ जाएगी और आप समझ जाएंगे कि क्या कुछ हो रहा था, क्या कुछ हो रहा है, और अगर यही हालात चलते रहे तो क्या कुछ होता रहेगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद सुलेमान और आप देख रहे हैं सुलेमान आइडियोलॉजी। दोस्तों, आजकल मरियम नवाज हो या फिर पीटीआई की बुशरा बीबी हो और या फिर पीपल पार्टी की शहीद हो जाने वाली बेनजीर भुट्टो हो, नुसरत भुट्टो हो, या फिर कोई भी ऐसी औरत हो जो कि इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में अमलन काम कर रही है या फिर उसका कोई सियासतदान रिश्तेदार है, तो उस औरत को तनकीद का निशाना बनाया जाता है, चाहे वो उसके जिस्म के मुतल्लक हो या फिर उसके किरदार के मुतल्लक हो। इन सारे हालात में ऐसा बहुत बार देखा गया है कि पीटीआई के कारकुन मरियम नवाज पर चढ़ दौड़ते हैं और मरियम नवाज के जो कारकुन है वो बुशरा बीबी के किरदार पर चढ़ दौड़ते हैं। ये सारा मामला देखने को आता है, लेकिन मेरी उनसे एक ही अपील है कि खुदारा ऐसा काम ना करें, क्योंकि आज जो मैं तारीख के पहलू आपको बताने जा रहा हूं उसको सुनने के बाद आप इस हद तक और आप इस नतीजे तक पहुंच जाएंगे कि आपको सारा मुआजरा समझ में आ जाए कि दरअसल ये जो इमारत पाकिस्तान की सियासत की खड़ी है, ये बहुत पहले ही जो इसकी बुनियाद थी उसकी जो आप कह सकते हैं ताकतवर नहीं थी। उसकी बुनियाद में ताकत नहीं थी। किस तरह से? क्योंकि पाकिस्तान की जो सबसे अजीम खातून है वो मिस फातिमा जिन्ना है, मादरे मिल्लत फातिमा जिन्ना है। आज मैं कुछ ऐसे उनके पर लगाए गए इल्जामात और फतवों के मुतालिक बात करने जा रहा हूं जिसका आप सुनते ही देख लेंगे कि पाकिस्तान की सियासत में औरत को किस कदर जलील किया जाता है। तो सबसे पहले मैं फातिमा जिन्ना की इस्लाम का जो फतवा उस पर बात करूंगा, गद्दारी का फतवा और बदकारी का जो इल्जाम लगाया गया उसके मुतालिक मैं बात करूंगा। तो बदकारी के इल्जाम के मुतालिक हम बात कर लेते हैं। ये बात है 1964 की। जिस तरह आजकल पाकिस्तान के मौजूदा हालात हैं, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और पीपल पार्टी और दूसरी जमातों ने मिलकर इमरान खान के खिलाफ लड़ने की एक बाकायदा तौर पर जमात बनाई, पीडीएम। इसी तरह उस वक्त जनरल अयूब खान जो कि एक फौजी आमर था, उसने आइन नाफिज किया और कहा कि जी अब आप सियासत अमलन कर सकते हैं और आप जो है ना वो सदारती उम्मीदवार के लिए अपना नाम दे दें। उस वक्त हालात ऐसे थे कि कोई भी शख्स अकेला अपनी पार्टी लेकर नहीं लड़ सकता था। इसीलिए उस वक्त की जो बड़ी 5 पार्टियां थी, जिनमें मुजीबुर रहमान की पार्टी थी, मौलाना बाशानी थे, खान अब्दुल वली खान थे और उसके साथ साथ और भी 2 बड़े पार्टी के नुमाइंदे थे। इन सब ने मिलकर एक प्लान बनाया और उस प्लान के तहत इन्होंने कंबाइंड ओपोजिशन पार्टी बना ली। ये 5 पार्टियों के चेयरमैन थे, कंबाइंड ओपोजिशन पार्टी बनी। अब बात यह थी कि मुतफिका उम्मीदवार कौन सा चुना जाए। तो जो मिस फातिमा जिन्ना है उनको बुलाया गया, जो कि अपनी जाती जिंदगी में मसरूफ थी। उनसे कहा गया कि आप आ जाएं और इस गंद में दोबारा से हाथ धोना शुरू कर दें। वही काम हुआ। पाकिस्तान की अवाम ने जब देखा कि जनरल अयूब खान के मुकाबले में मिस फातिमा जिन्ना सामने आ चुकी हैं, उन्होंने बहुत ज्यादा प्यार दिया और जो अवाम देख रही थी उसके मुताबिक फातिमा जिन्ना का जीतना मुमकिन था। जनरल अयूब खान को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक साफी ने पूछा कि फातिमा जिन्ना ने शादी नहीं करवाई, उसकी वजह क्या हो सकती है। जिस पर जनरल अयूब खान ने कहा कि जी वो तो बदकार औरत है, उसको तो शौक ही नहीं शादी करने का, वो किसी एक मर्द के साथ नहीं रह सकती। कुछ ऐसी बातें उन्होंने की। अब ये उन पर बदकारी का इल्जाम लगाया गया। उनकी ये तवक्को थी कि जब ऐसी बातें मिस फातिमा जिन्ना सुनेंगी तो वो मुझे कोई रिएक्शन देंगी और कोई मेरी किरदार कुशी करेंगी, मेरे घर वालों की किरदार कुशी करेंगी। लेकिन मिस फातिमा जिन्ना ने ऐसा काम नहीं किया। उन्होंने साफ साफ ये कह दिया कि ये जो बातें बयान कर रहे हैं ये हकीकत से आ रही हैं और इनमें किसी किस्म की कोई हकीकत नहीं, और मैं यहाँ पर किसी की किरदार कुशी नहीं करूंगी। उन्होंने तो मेरी किरदार कुशी कर दी है। इसके बाद जनरल अयूब खान ने एक और बात कही। उन्होंने कहा कि फातिमा जिन्ना को जो कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह थे वो ताले में बंद करके रखते थे। इस पर उन्होंने कहा कि जब इंसान की शिकस्त होने लगती है तो वो मुख्तलिफ किस्से कहानियां ढूंढता है, मुख्तलिफ हाथपाव मारता है। और इस जनरल अयूब खान की जो सियासी मौत आने वाली है उसको बचाने में ये शख्स इस कदर मसरूफ है और गुम है कि इस बंदे ने झूठी कहानियां गढ़ना शुरू कर दी हैं। ये उन्होंने अमलन सब्र से मुजाहरा लिया इस सारे मामले में। उसके बाद हम बात कर लेते हैं उनके गद्दारी के फतवे की।
یہ ایک فتویٰ بھی جنرل ایوب خان کی طرف سے ہی دیا گیا. انہوں نے کہا کہ جی یہ جو مس فاطمہ جناح ہے یہ بھی غدار وطن ہے، اور یہ جن لوگوں کے ساتھ مل کر میرے خلاف لڑ رہی ہے یہ بھی غدار وطن ہے. اس پر فاطمہ جناح نے بہت ہی ایک اچھی، اور میں سمجھتا ہوں کہ عملاً ایک بہت ہی پیاری قسم کی سیاست کی، اور انہوں نے کہا، سیاسی جواب دیا. انہوں نے کہا کہ میں پاکستان کی اگر غدار ہوں تو میرے خلاف ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ آپ نے تو 1959 سے ہی مارشل لا نافذ کر دیا تھا، تو تقریباً آج 1965 کے دن چل رہے ہیں، 2 جنوری ہے، اس سے پہلے کی میں باتیں کر رہا ہوں. تو آپ نے کیوں میرے خلاف ایکشن نہیں لیا؟ آپ نے ایک غدار وطن کو 5 سے 6 سال اپنی سیاسی حکومت میں، اپنی فوجی حکومت میں آپ نے رہنے دیا. آپ کو قصوروار ہونا چاہیے. اس کے بعد آپ نے کہا کہ یہ جو سیاسی پارٹیاں میرے ساتھ اس وقت مل کر کام کر رہی ہیں آپ کے خلاف، آپ نے ان پر بھی غداری کا فتویٰ دے دیا. ان کو بھی آپ کو چاہیے تھا کہ آپ کیوں ان سے الیکشن لڑ رہے ہیں؟ آپ کو تو چاہیے کہ اگر آپ ان کو غدار کہہ رہے ہیں تو آپ ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں. اگر یہ لوگ کل کو جیت جاتے ہیں، میں صدارتی امیدوار بن جاتی ہوں، تو کیا آپ دیکھنا چاہیں گے کہ یہ لوگ جو کہ ملک کے غدار ہیں، یہی لوگ اب میرے ملک پر قبضہ کیے ہوئے بیٹھے ہیں؟ تو یہ بات بھی جب لوگوں تک کھٹکی تو ان کو اس بات کا علم ہوا کہ یہ جو غداری والا فتویٰ مس فاطمہ جناح پر لگایا ہے یہ دراصل جھوٹا ہے. اسی پر ایک اور بات انہوں نے مس فاطمہ جناح نے کی، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ آج کل کے سیاستدانوں کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ آج کل کی سیاست کے لیے مس فاطمہ جناح نے بہت دیر پہلے ہی کچھ باتیں کر دی تھی. انہی باتوں میں سے ایک بات میں آج آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں. انہوں نے کیا کہا تھا غدار وطن کے متعلق؟ انہوں نے کہا کہ قابل افسوس رجحان یہ ہے کہ ہر اس شخص کو غدار وطن کہا جاتا ہے جو کہ مختلف رائے رکھتا ہو. حکومت پر نکتہ چینی اور اختلاف رائے کو ملکی استحکام کے خلاف قرار دیا جاتا ہے اور غداری تصور کیا جاتا ہے. یہ نظریہ آمرانہ فلسفہ کے مطابق تو غداری قرار دی جا سکتی ہے، لیکن جمہوریت میں اس کا کسی قسم کا کوئی تصور نہیں، کیونکہ حب الوطنی کسی کی اجارہ داری نہیں. اس بات کا مکمل مفہوم آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ انہوں نے صاف صاف یہ کہہ دیا کہ ایک فوجی آمر تو یہ کہہ سکتا ہے کہ فلاں بندہ غدار ہے اپنے مقاصد کے لیے، لیکن جمہوریت میں کسی بندے کو یہ حق نہیں، اور نہ ہی کوئی کسی کے دل میں گھس کر یہ بات بیان کر سکتا ہے کہ کوئی حب الوطن ہے یا پھر حب الوطن نہیں بلکہ غدار وطن ہے. یہ بات آج کل کے جو لوگ کرتے ہیں نا کہ فلاں بندہ غدار ہے، فلاں بندہ غدار ہے، اس کے لیے کافی ہے. اور اس کو سننے کے بعد تمام لوگوں کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ کون غدار وطن ہے، اور غدار وطن کا فتویٰ دینے سے پہلے کیا کچھ سوچ لینا چاہیے. اس کے بعد بات کر لیتے ہیں اسلام کا فتویٰ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اور اسلام کی تاریخ میں جب کسی سیاسی حریف کو آپ نہیں ڈال سکتے، شکست نہیں دے سکتے، تو پھر ہمارے بھائی ہی ہم کو شکست دینے میں اتر آتے ہیں. اسی طرح کا کام کیا ہمارے علماء کرام نے بھی. مس فاطمہ جناح پر آخری حربہ جو استعمال کیا گیا وہ یہ تھا کہ ان پر فتوے لگا دیے جائیں اسلام کے، کیونکہ لوگ تو ایک ایسی عورت جس نے پاکستان بنانے میں ایک بہت بڑا کردار ادا کیا ہو، اس پر آپ فتوے لگائی جا رہے ہیں، اور وہ بھی دنیاوی فتوے کہ یہ تو غدار ہے، یہ بدکار ہے. تو ایسی باتوں سے لوگ تو نہیں تھے ٹلنے والے. اسی طرح پھر انہوں نے اسلام کا فتویٰ لانچ کرنے کی کوشش کی. علماء کرام خلاف ہو گئے. انہوں نے کہا کہ عورت جو ہے وہ تو حکمرانی کر ہی نہیں سکتی. مولانا مودودی آ گیا ہے، انہوں نے کہا کہ یہ جائز ضرور ہے، حلال یا حرام کا تصور آپ بیان نہیں کر سکتے، لیکن حالات کا تعین کرتے ہوئے یہ جائز ہے. لیکن بعد میں جو بڑے بڑے علماء کرام مس فاطمہ جناح کے حق میں بھی آئے، ان لوگوں کو بھی بحث و تکرار کے بعد فاطمہ جناح کے خلاف بولنا پڑا، اور ان کو باور کرا دیا گیا کہ عورت حکمرانی نہیں کر سکتی. اس طرح کے فتوے لگائے گئے، بالکل اسی طرح جس طرح مریم نواز کی کردار کشی کی جاتی ہے، بشرا بی بی کی کردار کشی کی جاتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ بینظیر بھٹو کی کردار کشی اور مادر ملت کی فاطمہ جناح کی کردار کشی کی جاتی تھی. یہ سارے معاملات آج کل کے نہیں ہیں. اسی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ کسی بھی سیاسی ورکر کو کسی عورت کے خلاف بولنے سے پہلے یہ سوچ لینا چاہیے. ایک بار آپ تاریخ پڑھ کر دیکھیں، آپ کو یہ تمام سیاستدان گند کا جو ایک ڈھیر ہے وہ لگنا شروع ہو جائیں گے. آپ کو اس بات کا علم ہو جائے گا کہ دراصل یہ ملک کے ساتھ کر کیا رہے ہیں. ملک کی تاریخ آپ ایک بار اٹھا کر دیکھیں، آپ کو سارے معاملات کا سمجھ آ جائے گی، اور آپ سمجھ جائیں گے کہ کیا کچھ ہو رہا تھا، کیا کچھ ہو رہا ہے، اور اگر یہی حالات چلتے رہے تو کیا کچھ ہوتا رہے گا. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.